बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है सबका? वीडियो को लाइक करने का बेहद शुक्रिया। ZP वॉइस चैनल में खुश आमदीद। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन ऑन कर लीजिए। आज हम ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बात करेंगे। फ़लसफ़ा तन्हाई। जब बशर हाफ़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इल्म हुआ कि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सफ़र हज का कसद कर रहे हैं, तो उन्होंने तहरीर किया कि मेरी ख्वाहिश है कि आपके हमरा हज करूं। आपने जवाब दिया कि मैं माफ़ी चाहता हूं क्योंकि मेरी ख्वाहिश है कि सिर्फ़ अल्लाह ताला की तारी के पर्दे में ज़िंदगी गुजार दूं, और अगर हम दोनों हमरा होंगे तो एक दूसरे के अयूब हमारे सामने आ जाएंगे और हम एक दूसरे को मायूब तसव्वुर करने लगेंगे। आपने सईद बिन जुबैर को 3 नसीहतें की। अव्वल, सोहबत सुल्तान से इज्तनाब करो। दोम, किसी औरत के साथ मुखलिसाना रहो, खा वो राबिया बसरी ही क्यों ना हो। सोम, राग रंग में कभी शिरकत ना करो क्योंकि ये चीज़ें बुराई की तरफ ले जाने का पेश खैमा है। तबाही मुर्दा दिली में है। मालिक बिन दिनार कहते हैं कि जब मैंने आपसे पूछा कि लोगों की तबाही किस चीज़ में पोशीदा है, फरमाया कि मुर्दा दिली में है। मैंने पूछा कि मुर्दा दिली का क्या मफ़हूम है, फरमाया कि दुनिया की जानिब राग़िब हो जाना, जन्नत को तबलीग। एक मरतबा हज़रत अब्दुल्ला नमाज फ़जर के लिए हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मस्जिद में तशरीफ़ ले गए तो अंदर के दरवाज़े बंद थे। आप मशगूल दुआ थे और कुछ लोगों के आमीन कहने की सदाएं आ रही थीं। चुनाचे ये ख्याल करके शायद आपके इरादतमंद हों, बाहर ही ठहर गए, और जब सुबह को दरवाज़ा खुला तो मैंने अंदर जाकर देखा आप तन्हा थे। चुनाचे फ़रागत नमाज के बाद जब सूरत हाल दरियाफ़्त की तो फरमाया पहले तो किसी से ना बताने का वादा करो। फिर फरमाया कि यहाँ जिन्नात वगैरह आते हैं और मैं उनके सामने वाज कह कर दुआ मांगता हूँ, जिस पर वो सब आमीन आमीन कहते हैं। करामत। कुछ बुज़ुर्ग आपके हमरा बगरज़ हज रवाना हुए तो इनमें से बाज़ लोगों की शिद्दत से उनको प्यास लगी। चुनाचे रास्ते में एक कुआं नज़र आया, लेकिन उस पर रस्सी और डोल कुछ भी नहीं था। जब हज़रत को सूरत हाल बयान की गई तो फरमाया कि जब मैं नमाज में मशगूल हो जाऊं तो तुम पानी पी लेना। चुनाचे आप नमाज के लिए खड़े हो गए तो अचानक कुएं में से पानी खुद ब खुद उबल पड़ा और सब लोगों ने अच्छी तरह पानी पी कर प्यास बुझाई। एक शख्स ने एहतियातन कुछ पानी कूजे में रख लिया। इस हरकत से कुएं का जोश एकदम थम गया और आपने फरमाया कि तुम खुदा पर एतबार नहीं करते, और इसका नतीजा ये है कि आगे रवाना हुए तो इसमें से कुछ खजूरें उठाकर लोगों को दी, और जिनकी गुठलियाँ सोने की थीं, और जिनको फ़रोख्त करके लोगों के सामान और दीगर चीज़ों सदका वगैरह का बंदोबस्त किया गया। नियत का असर। मशहूर है कि अबू उमरो कुरान की तालीम दिया करते थे और एक नौउम्र हुसैन लड़का तालीम के लिए पहुंचा और आपने उसको बुरी नीयत से देखा, जिसके नतीजे में उस वक्त पूरा कुरान भूल गए और घबराते हुए हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर होकर पूरा वाक़या मनोअन बयान किया। तो आपने हुक्म दिया कि अयाम हज हैं, पहले हज अदा करो और हज अदा करके मस्जिद में पहुंच जाओ। वहाँ तुम्हें मेहराब में मस्जिद में एक साहब मसरूफ़ इबादत मिलेंगे। आप दुआ की इबादत से फरागत। अबू उमरो कहते हैं कि जब मैं मस्जिद पहुंचा तो वहाँ एक कसीर मजमा था और कुछ देर के लिए एक बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए और सब ताज़ीमन खड़े हो गए। जब सब लोगों के जाने के बाद वो बुज़ुर्ग तन्हा रह गए तो मैंने अपना पूरा वाक़या बयान किया। चुनाचे उन बुज़ुर्ग के तसर्रुफ़ से मुझको दोबारा कुरान पाक याद हो गया, और जब फ़रते मसरत में मैं कदम बोस हुआ तो उन्होंने दरिया फरमाया कि मेरा पता तुम्हें किसने बताया है। मैंने अर्ज़ किया कि हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। ये सुनकर उन्होंने फरमाया कि हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुझको रुसवा कर दिया, मैं भी उनका राज फाश करके रहूँगा। फरमाया कि जो साहिब ज़ोहर की नमाज के वक्त यहाँ थे वो हसन बसरी ही थे,
اور اسی طرح روزانہ یہاں آتے ہیں اور ہم سے باتیں کر کے عصر کے وقت تک بصرہ پہنچ جاتے ہیں۔ اور حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے رہنما ہوں، اس کو کسی غیر کی حاجت نہیں ہوتی۔ اور منقول ہے کہ کسی شخص کے گھوڑے میں کچھ نقص ہو گیا تو اس نے جب حسن بصری سے کیفیت بیان کی تو آپ نے 400 درہم میں اس کا گھوڑا خرید لیا، لیکن اسی شب گھوڑے کے مالک خواب میں دیکھا کہ جنت میں ایک گھوڑا 400 مشکی گھوڑوں کے ہمراہ چلتا پھر رہا ہے۔ اس نے سوال کیا کہ یہ گھوڑے کس کے ہیں؟ تو ملائکہ نے بتایا کہ پہلے تو یہ سب تمہارے تھے، لیکن اب حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملکیت ہیں۔ وہ شخص بیدار ہو کر حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں جا پہنچا اور عرض کیا کہ آپ اپنی رقم لے کر میرا گھوڑا واپس فرما دیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ جو خواب رات تو نے دیکھا ہے وہ میں پہلے ہی دیکھ چکا ہوں۔ یہ سن کر وہ مایوس واپس آ گیا۔ پھر دوسری شب حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب میں عالی شان محلات دیکھ کر دریافت کیا کہ یہ کس کے ہیں، تو جواب ملا کہ یہ بھی جو بھی بیع کو توڑ دے۔ چنانچہ آپ نے صبح کو گھوڑے کے مالک کو بلا کر بیع کو توڑ دیا۔ طریقہ دعوت: شمون نامی ایک آتش پرست آپ کا پڑوسی تھا، اور جب وہ مرگ الموت میں مبتلا ہوا تو آپ نے اس کے ہاں جا کر دیکھا کہ اس کا جسم آگ کے دھوئیں سے سیاہ پڑ گیا ہے۔ آپ نے تلقین فرمائی کہ آتش پرستی ترک کر کے اسلام میں داخل ہو جا، اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم فرمائے گا۔ اس نے عرض کیا کہ میں 3 چیزوں کی وجہ سے اسلام سے برگشتہ ہوں۔ اول یہ کہ جب تم لوگوں کے عقائد میں جب دنیا بری شے ہے تو پھر تم اس کو جستجو کیوں کرتے ہو؟ دوم یہ کہ موت کو یقینی تصور کرتے ہو پھر بھی اس کا سامان کیوں نہیں کرتے؟ سوم یہ کہ جب تم اپنے قول کے مطابق جلوہ خداوندی کے دیدار کو بہت ہی عمدہ شے تصور کرتے ہو پھر دنیا میں کیوں رضائے الہی کے خلاف کام کیوں کرتے ہو؟ آپ نے فرمایا یہ تو مسلمانوں کے افعال و کردار ہیں، لیکن آتش پرستی میں وقت ضائع کر کے تمہیں کیا حاصل ہوا؟ مومن خواہ کچھ بھی ہو کم از کم وحدانیت کو تو تسلیم کرتا ہے، مگر تو نے 70 سال آگ کو پوجا ہے، اور اگر یہ تیری آتش پرستی کو ملحوظ رکھے گی، لیکن میرے مولا میں یہ طاقت ہے کہ اگر وہ چاہے تو مجھ کو آگ ذرا بھر بھی نقصان نہ پہنچائے۔ اور یہ فرما کر ہاتھ میں آگ میں ڈال دیا اور آگ اٹھا لی، اور کوئی اثر دست مبارک پر نہ ہوا۔ شمون نے اس کیفیت سے متاثر ہو کر عرض کیا کہ میں 70 سال سے آگ پرستی میں مبتلا ہوں، اب آخری وقت کیا مسلمان ہو جاؤں؟ لیکن جب آپ نے اسلام لانے کے لیے دوبارہ اصرار فرمایا تو اس نے عرض کیا کہ میں اس شرط پر ایمان لاؤں گا کہ آپ مجھے عہد نامہ تحریر کر دیں کہ میرے مسلمان ہو جانے کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے تمام گناہوں سے نجات دے دے گا۔ چنانچہ آپ نے اسی مضمون کا اس کو ایک عہد نامہ تحریر کر دیا، لیکن اس نے کہا کہ اب بصرہ کے صاحب عدل لوگوں کی شہادت بھی تحریر کروائیے۔ آپ شہادت بھی درج کروا لائے، اور اس کے بعد شموم صدق و دلی کے ساتھ مشرف اسلام ہو گیا اور خواہش کی کہ میرے مرنے کے بعد آپ اپنے ہی ہاتھ سے مجھے غسل دیں اور قبر میں اتاریں، اور یہ عہد نامہ میرے ہاتھ میں دے دیں تاکہ روز محشر مومن ہونے کا ثبوت میرے پاس ہو۔ یہ وصیت کر کے کلمہ شہادت پڑھا اور دنیا سے رخصت ہو گیا۔ آپ نے اس کی پوری وصیت پر عمل کیا، اور اسی شب خواب میں دیکھا کہ شمون بہت قیمتی لباس اور زیریں تاج پہنے ہوئے جنت کی سیر میں مصروف ہے۔ اور جب آپ نے سوال کیا کہ کیا گزری، اس نے کہا کہ خدا نے اپنے فضل سے میری مغفرت فرما دی ہے، اور جو انعامات مجھ پر کیے ہیں وہ ناقابل بیان ہیں، لہٰذا اب آپ کے اوپر کوئی بھی بار نہیں ہے، آپ اپنا عہد نامہ واپس لے لیں کیونکہ مجھے اب اس کی اجازت نہیں ہے۔ اور جب صبح کو بیداری ہوئی تو وہ عہد نامہ آپ کے ہاتھ میں تھا، اور آپ نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے فرمایا کہ اے اللہ عز و جل، تیرا فضل کسی سبب کا محتاج نہیں۔ جب ایک آتش پرست کی 70 سال آگ کی پوجا کے بعد صرف ایک کلمہ پڑھنے سے وہ مغفرت میں چلا گیا تو اس نے 70 سال تیری عبادت اور ریاضت سے گزارے ہوتے تو
اس کے ساتھ کیا حال ہوتا اور وہ کسی بھی فضل سے محروم نہ ہوتا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے ZP بوائز۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔